अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आज हमारा सबक है तीसरे पारे का 16वां रुकू और सूरह आले इमरान की आयत नंबर 80। हम यहाँ तक पढ़ चुके थे, आज हमें यहाँ से पढ़ना है। तो चलिए शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व इज़ अख़ज़ल्लाहु मीसाक़। यहाँ पर देखें हमारी सांस टूट गई तो हमने क्या पढ़ा? मीसाक़। यहाँ पर देखिए सा है, ये सीन नहीं है कि इसको सीटी लाएं, मीशा मीशाक या मीसाक, इस तरह से नहीं पढ़ना है। इसको मीसाक़, सा को नरमी से अदा करना होता है। और यहाँ पर देखें अल्लाह के लाम से पहले ज़बर है तो इसको हम मोटा पढ़ेंगे, अख़ज़ल्लाहु मीसाक़, और फिर हम ये अदा करके पढ़ेंगे, व इज़ अख़ज़ल्लाहु मीसाक़न नबिय्यीन लिमा आतैतुकुम। यहाँ पर देखें ये नून मुशद्दद है, इसमें गुन्ना करेंगे, और यहाँ पर या मुशद्दद है, इसको पढ़ेंगे 2 बार, और इस पर खड़ी ज़ेर है, इसको थोड़ा खींच कर पढ़ेंगे। मीसाक़न नबिय्यीन लिमा आतैतुकुम मिन किताबिन व हिकमतिन सुम्मा जाअकुम रसूलुम मुसद्दिक़ुल लिमा। यहाँ पर देखें मीम मुशद्दद है, इसमें गुन्ना करेंगे, यहाँ मद्द मुत्तसिल होगा, और यहाँ मीम साकिन के बाद रा है तो यहाँ पर इजहार शफवी होगा, यानी यहाँ पर गुन्ना हम नहीं करेंगे। यहाँ तनवीन के बाद मीम है, यहाँ पर इदगाम करेंगे। यहाँ तनवीन के बाद लाम है, यहाँ पर भी हम इदगाम करेंगे। इसको मुसद्दिक़ुन लिमा नहीं बल्कि मुसद्दिक़ुल लिमा, कुल लिमा, इस तरह पढ़ेंगे। सुम्मा जाअकुम रसूलुम मुसद्दिक़ुल लिमा मअकुम लतुअमिनुन्न बिही व लतंसुरुन्नह क़ाल अअक़ररतुम। अब यहाँ पर देखें अक़, काफ में कलकला करेंगे, अक़ररतुम। क़ाल अअक़, यहाँ पर देखें 2 हमज़ा है, अअक़, अअक़, इस तरह से। क़ाल अअक़ररतुम व अख़ज़तुम अला ज़ालिकुम इस्री क़ालू अक़ररना क़ाल फ़शहदू व अना मअकुम। देखिए इस अलिफ को हम नहीं पढ़ेंगे, इसको पढ़ेंगे अना, इसको अना नहीं पढ़ेंगे। व अना मअकुम मिनश शाहिदीन फमन तवल्ला बअद ज़ालिक फ़उलाइका हुमुल फ़ासिक़ून। अफ़ग़ैर दीनिल्लाहि यबग़ून वलहु अस्लम मन फ़िस्समावाति वल-अर्दि तौअन व करहन व इलैहि युरजऊन। यहाँ पर देखें तौअन, ये तनवीन के बाद वाव है, यहाँ पर इदगाम करेंगे। इदगाम का मतलब होता है नाक में आवाज़ ले जाकर खींचना, और इस तनवीन के अंदर जो नून साकिन था इस वाव में दाखिल करेंगे, तौअन, इस तरह से, इससे कहते हैं इदगाम। ये सब हमने आपको बताया था जब हम कायदा पढ़ रहे थे। जो हमारे बहन भाई शुरू से पढ़ते हुए आ रहे हैं उन्हें पता होगा, और जो नए होंगे हो सकता है उनके समझ में ये ना आ रहा हो। तो अगर आप लोग कुरान पाक सही से पढ़ना सीखना चाहते हैं तो आप शुरू से पढ़ते हुए आएँ, यानी पार्ट 1 से आप पढ़ते हुए आएँ, तभी आपके समझ में ये सब अच्छे तरीके से आएगा। तौअन व करहन व इलैहि युरजऊन। कुल आमन्ना बिल्लाहि वमा उन्ज़िला अलैना वमा उन्ज़िला अलैना वमा उन्ज़िला अला
وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم. دیکھیں یہاں پر یا مشدد ہے اور نون مشدد ہے، اس میں غنہ کریں گے، ون نبیون اس طرح سے پڑھیے. اور یا نون ساکن کے بعد را ہے تو یہاں پر ادغام کریں گے بغیر غنہ کے، یعنی اس میں غنہ نہیں کریں گے کہ من ربہم اس طرح نہیں، بلکہ من ربہم، بس ڈائریکٹ من ربہم. لا نفرق بین احد منہم وَنَحْنُ لَهُ مُسْلِمُونَ مَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ. دیکھیں یہاں پر نون ساکن کے بعد یا یہاں پر ادغام کریں گے اور با میں قلقلہ کریں گے. وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ. دیکھیں یہاں پر ہم رکے تو اس ہا کو بھی ساکن کر دیں گے اور نون تو پہلے ساکن تھا تو پڑھیں گے منہ. وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ. كَيْفَ يَهْدِي اللَّهُ. اب یہاں پر دیکھیں اس میں جلالت اللہ عز و جل کے لام سے پہلے زیر ہے تو اس کو ہم باریک پڑھیں گے یہد اللہ اور اس یا کو نہیں پڑھیں گے. کیف یہد اللہ قوما کفروا بعد ایمانہم وشہدوا ان الرسول حق وجاءہم. یہاں پر دیکھیں یہ حا کو اور یہ قاف کو صحیح سے ادا کیجئے گا. حق اور یہ تنوین کے بعد واو ہے تو ادغام کریں گے. ان الرسول حق وجاءہم البینات واللہ لا یہدی القوم الظالمین. یہاں پر دیکھیں قاف ہے قوم الظالمین، اس ضا کو نرمی سے اور موٹا کر کے ادا کرنا ہے. قوم الظالمین اولئک جزاؤہم ان علیہم لعنت اللہ. اب یہاں پر دیکھیں اس اللہ عز و جل کے لام سے پہلے زبر ہے، اس کو موٹا کریں گے. لعنت اللہ والملائکۃ والناس اجمعین خالدین فیہا لا یخفف عنہم العذاب ولا هم ينظرون إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم. إن الذين كفروا بعد إيمانهم ثم ازدادوا كفرا لن تقبل توبتهم وَأُولَئِكَ هُمُ الضَّالُّونَ. یہاں پر دیکھیں
یہ میم کو ضاد سے ملائیں گے، ضاد حرف مستعلیہ ہے، اس کو موٹا کریں گے اور یہ الف بھی ساتھ میں موٹا ہوگا، الضالون، یہاں پر ہوگا مد لازم، الف مدہ کے بعد لام پر سکون اصلی ہے، اور یہاں پر آیت مکمل ہو رہی ہے تو اس نون پر ہم اس نون کو ساکن کریں گے، تو یہاں پر مد عارض کریں گے، وَأُولَئِكَ هُمُ الضَّالُّونَ إِنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا وَمَاتُوا وَهُمْ كُفَّارٌ فَلَن يُقْبَلَ مِنْ أَحَدِهِمْ مِلْءُ الْأَرْضِ ذَهَبًا وَلَوِ افْتَدَى بِهِ أُولَئِكَ لَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ وَمَا لَهُم مِّن نَاصِرِينَ۔ صدق اللہ العظیم۔ دوستو یہ ہمارا تیسرا پارہ الحمدللہ مکمل ہو گیا، اور سورہ آل عمران کا جو ہے یہ آیت نمبر 91 تک ہم پڑھ چکے۔ اب ہم اس کے بعد انشاءاللہ عز و جل چوتھا پارہ شروع کریں گے جس کا نام ہے لن تنالو، اس کو ہم پڑھیں گے۔ آپ لوگ اس کو جب تک پڑھیے، یاد کیجئے، مشق کیجئے، اگر کوئی بات سمجھ میں نہ آئے تو آپ ہم سے کمنٹ باکس میں کمنٹ کر کے پوچھ سکتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔